बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैर आफियत से होंगे। इब्ने अत्ताश एपिसोड 12। लेकिन ठीक उसी रोज जब लाइतस अपनी तैयारी मुकम्मल कर चुका था, एक अजीब उफ्ताद आ पड़ी। दरअसल उसी रोज दरबार शाही में अबू सलीम की दरख्वास्त मंजूर कर ली गई और सुल्तान ने इस्फहानियों की मदद करने के लिए एक छोटा सा लश्कर भेजने का फैसला मंजूर कर लिया। अब अबू सलीम का काम भी रे में मुकम्मल हो चुका था। जल्द ही वो उस लश्कर के हमरा इस्फहान की जानिब रवाना होने वाले थे। अभी एक उफ्ताद से लाइतस पूरी तरह निकल ही ना पाया था कि उसी रोज गरूब आफताब से कुछ ही देर पहले लाइतस के सर एक और इससे बड़ी उफ्ताद आ पड़ी। दरअसल आज कई रोज बाद लाइतस रे के बाजार में आ निकला था। वो जब से मदरसा निज़ामिया में आया था, ये दूसरी मर्तबा था कि वो अबू सलीम की इजाज़त से रे के बाजार में घूमने के लिए निकला। उसने बेशक अपने अमामे के पल्लू से अपना चेहरा छुपा रखा था, लेकिन उस वक्त उसे अचानक ठिठक कर रुक जाना पड़ा जब बीच चौराहे में किसी शख्स ने पीछे से हाथ बढ़ाकर लाइतस को कंधे से पकड़ लिया। लाइतस किसी बाजीगर की तरह आन वाहिद में पलटा और अपनी एड़ी पर पूरी तरह घूम गया। उसका दाहिना हाथ अपनी शमशीर के दस्ते पर था, लेकिन जूं ही उसने मुड़कर देखा, मारे हैरत के उसके पैरों तले से जमीन निकल गई। उसके सामने बासु खड़ा था, करखिस्तान में उसके बाप का दोस्त और मशहूर करख्ताई सौदागर। लाइतस ने कभी सोचा ही ना था कि उसके मजहब का कोई शख्स उसे मुसलमान मुल्कों में मिलेगा, लेकिन उसे याद नहीं रहा था कि करखिस्तान के सौदागर अपना मालो असबाब बेचने और दूसरी अशिया खरीदने के लिए सल्तनत सल्जोक में बेखतर आया करते थे। करखिस्तान दरअसल चीनी तुर्किस्तान था, यानी चीन की सरहद पर एशियाई कूचक के आखिरी तुर्कों का बसेरा। करख्ताइयों के माथे चीनियों की तरह चौड़े, हमवार और खूबसूरत होते थे, लेकिन उनकी नाक चपटी ना होती थी। आर्याओं की तरह नोकदार और सुतवा नाक उनका तुर्की वर्षा थी। लाइतस के बेपनाह हुस्न की भी यही वजह थी। करखिस्तान के ताजर और सौदागर सल्तनत सल्जोक के तमाम शहरों में आज़ाद घूमते थे, क्योंकि सलातीन सल्जोक करख्ताइयों के मजहब और मुल्क से कोई छेड़छाड़ ना करते थे। सुल्तान मोहम्मद के ज़माने तक तो अहले करखिस्तान आज़ादाना तौर पर सल्जोकी सल्तनत में आया जाया करते थे। लाइतस के सामने बासु खड़ा था, बुद्ध मत मजहब का पैरोकार, एक करख्ताई सौदागर जो लाइतस के बाप का पुराना दोस्त भी था। बासु ने लाइतस को मुसलमान वाले हुलिये में देखा तो जैसे उसके जिस्म से जान निकल गई। उस नौजवान को उन्होंने 4 साल पहले लामा बनने के लिए रवाना किया था, लेकिन ये तो लामा बनने की बजाय मुसलमान बन गया। आखिर ये कैसे हो गया? बासु सख्त परेशान था। उसने गुस्सीली निगाहों से लाइतस की जानिब देखा और फिर लाइतस को बाजू से पकड़कर खींचते हुए बाजार के एक किनारे की तरफ ले जाने लगा। यहाँ एक बरामदा था। उधेड़ उम्र बासु लाइतस को खींचते हुए यहाँ ले आया और बड़ी बड़ी आंखें निकालते हुए इंतहाई गम और गुस्से के आलम में उससे सवाल किया, लाइतस, ये मैं क्या देख रहा हूं? तुम तो लामा बनने के लिए करकिस्तान से चले थे। क्या तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है जो तुमने अपनी तपस्याएं तर्क करके ये लिबास पहन लिया? ईश्वर के लिए कहो कि जो कुछ मैं देख रहा हूं वो झूठ है। यह हुलिया तुमने किसी और मकसद से अपना रखा है। ईश्वर के लिए ऐसा कह दो कि तुम लामा बन चुके हो। बासु की हालत गैर होती जा रही थी। वो सोच भी ना सकता था कि वह मुकद्दस लामा, जिसकी पैदाइश की पेशंगोइयां सदियों पहले की जा चुकी थी, यूं गुमराह होकर मुसलमान हो जाएगा। उसने बेहद गुस्से से जाग उड़ाते हुए लाइतस से फिर कहा, तुम चुप क्यों हो? बोलते क्यों नहीं? कहो कि मैंने जो देखा झूठ है। तुम मुसलमान नहीं, लामा हो। लेकिन सच तो यह था कि लाइतस अब लामा नहीं रहा था। वो अच्छी तरह सोच समझ और छान फटक कर मुसलमान हुआ था। वो मामूली आदमी नहीं था। उसने मुसलमान होने में काफी वक्त लिया था। वो जज्बात की रो में बह जाने वाला इंसान नहीं था। वो हर बात को उसकी तह में जाकर देखने का आदी था। वो अला वजहुल बसीरत मुसलमान हुआ था। चुनाचे बासु के सामने वो कैसे कह सकता था कि वह मुसलमान नहीं बल्कि अभी तक लामा है? वो सचमुच मुसलमान हो चुका था। लिहाजा लाइतस ने अपने बाप के दोस्त बासु की जानिब मुस्कुरा कर देखा और कहा, चचा, तुम तो बहुत बेमुरव्वत हो। भला अजनबी देश में अपनों से कोई इस तरह मिलता है? ना सलाम, ना दुआ, ना हाल अहवाल, ना प्रणाम। क्या तुम सब कुछ भूल गए? लाइतस अपने मजहब के बारे में कुछ ना कहना चाहता था। वह हत्तुल इम्कान यही चाहता था कि करख्ताई सौदागर उसकी असलियत से बेखबर रहे।
लेकिन वो झूठ भी तो ना बोल सकता था, लिहाजा वो बात गोल कर गया। उसे डर था कि अगर उसने बासु के सामने एतराफ कर लिया कि वो मुसलमान हो चुका है तो बासु सीधा तीर की तरह जाएगा और किर्गिस्तान में मौजूद उन सब लोगों को जो लाइतस की वापसी के शिद्दत से मुंतजिर थे ये बता देगा कि उनकी आंखों का तारा लाइतस लामा तो नहीं बना, मुसलमान बन गया है। और ये सुनकर लाइतस के वालिदैन की जो हालत होती वो लाइतस से पोशीदा ना थी। वो अपने बाप को जानता था कि उसका बाप एक खुश्क मिजाज और खामोश तबह मजहबी पेशवा था। वो मुकद्दस लामा नहीं था, मुकद्दस लामा तो उसका बेटा था लाइतस। जब लाइतस के बाप दरगास को पता चला कि उसके नस्ल में एक मुकद्दस लामा पैदा होगा तो वो मारे खुशी और हैरत के लरज गया। मुद्दतों बाद उसके घर में लामा की पैदाइश हुई। कई साल तक तो उसके यहाँ बेटियां पैदा होती रही थी। यके बाद दीगर 4 बेटियों की पैदाइश के बाद उसे लाइतस के पैदा होने की खुशखबरी मिली। और अब लाइतस जानता था कि अगर उसके बाप दरगास को अपने बेटे के मुसलमान होने की खबर मिली तो उसका क्या हाल होगा। यही वजह थी कि लाइतस उस मौजू पर कुछ ना बोला। लेकिन बासु जैसा बातूनी और चालाक शख्स कहाँ चुप रहने वाला था। बासु ने बड़ी शिद्दत के साथ कहा, तुम मुझे बहलाने की कोशिश मत करो, मेरे सवाल का जवाब दो। याद रखो तुम किसी कीमत पर बुद्ध मत को नहीं छोड़ सकते। तुम्हारी पैदाइश की पेशंगोइयां सदियों पहले की गई थी। तुम एक लामा हो और किर्गिस्तान के सब कराख्ताई तुम्हें लामा ही देखना चाहते हैं। अगर तुम भटक गए तो याद रखो पूरा किर्गिस्तान सल्जोकियों के मुल्क में उमड़ पड़ेगा। अभी तक कराख्ताइयों के ताल्लुकात मुसलमानों के साथ बेहतर हैं, लेकिन मैं देख रहा हूं कि तुम्हारी वजह से कराख्ताइयों और मुसलमानों की एक बड़ी जंग होगी। लाइतस दिल ही दिल में लरज गया। यही तो वो ना चाहता था। बेशक वो मुसलमान हो चुका था, लेकिन वो ये ना चाहता था कि उसके मुसलमान होने की खबर उसके खानदान तक जा पहुंचे। लेकिन आज रह के बाजार में कराख्ताई सौदागर बासु ने उसे ना सिर्फ पहचान लिया था बल्कि रंगे हाथों पकड़ भी लिया था। बासु ने कहा, मैं पहली नजर में तुम्हें पहचान ना सका। मैंने तुम्हारा ताक़ुब किया और अच्छा खासा फासला तय करने के बाद मैंने तुम्हें रोकने की जुर्रत की। तुम मुंह छुपाकर क्यों चल रहे थे? क्या इसीलिए नहीं चल रहे थे कि तुम्हें कोई पहचान ले? मेरा दिल कहता है कि तुम मुसलमान हो चुके हो और भटक चुके हो। ये तुमने बहुत बुरा किया। ये तुमने क्या किया लाइतस? बासु बड़ी शिद्दत के साथ पेश आ रहा था। वो बार बार अपना सर झटक रहा था। लाइतस खामोश था और उसकी यही खामोशी बासु को बुरी तरह खुल रही थी। बासु बार बार पूछता रहा, लेकिन लाइतस ने एक बार भी उसकी बात का जवाब ना दिया। यहाँ तक कि बासु ने भड़क कर लाइतस का बाजू छोड़ दिया और बगैर मजीद कुछ कहे आंसुओं से तरबतर आंखें लिए वापस मुड़ गया। लाइतस के जी में आई कि वो आवाज दे, उसे रोक ले और सब कुछ छोड़ छाड़ कर उसके साथ चल दे। लामा तो वो बन ही चुका था। उसे दौड़कर बता दे कि मैं लामा बन चुका हूँ और अपने घर लौट जाए जहाँ उसकी खूबसूरत और मनमोहनी बहनें उसकी राह में पलके बिछाए बैठी थी। उसके छोटे भाई भी थे, लेकिन मुकद्दस लामा तो सिर्फ वही था। उसके जी में आई कि बासु के हमराही लौट जाए अपने घर और कस्बे की तरफ जहाँ सब लोग उससे प्यार करते थे, सब लोग उसे चाहते थे, लेकिन वो ऐसा ना कर सका। यकायक उसकी निगाहों के सामने नादरा का हसीन चेहरा घूम गया। हालांकि वो नादरा की वजह से मुसलमान नहीं हुआ था। नादरा से तो उसने कह दिया था कि वो वापस लौट जाएगा किर्गिस्तान की तरफ। मुसलमान तो अबू सलीम बगदादी के साथ रिहाइश पजीर रहने की वजह से हुआ था, जहां उसे अलूम जदीदा की हैरान कुन दुनिया ने अपना गर्विदा कर लिया। वो बुनियादी तौर पर एक दाना और फहीम इंसान था। हकाइक और सच्चाइयाँ उसके सामने रोज़े रोशन की तरह आया हुई तो उसे मुसलमान होना ही पड़ा। चुनाचे उसने बासु को पीछे से आवाज ना दी। लाइतस के लिए आज का दिन बहुत अजीब था। यहाँ से किला अल मौत जाने के लिए उसकी तैयारी बेशक मुकम्मल थी, लेकिन वो उस वक्त तक रह को छोड़ना नहीं चाहता था जब तक अबू सलीम बगदादी रह को छोड़कर इस्फहान की तरफ न चल देते। उन्हें सुल्तान ने लश्कर देने का फैसला कर लिया था। सादुल मुल्क ने हद से ज्यादा मुखालफत की, लेकिन बिलाखिर अहलियाने दरबार के सामने अबू सलीम की तकरीर कारगर साबित हुई और बादशाह ने 500 सिपाहियों पर मुश्तमिल एक छोटा सा लश्कर बातनियों के किलों को सर करने की गरज से रवाना करने का हुक्म दिया था। लेकिन यह सुल्तान मोहम्मद की भूल थी। 500 तो क्या, 5000 सिपाहियों की मदद से भी बातनियों के नाकाबिले तस्खीर किलों को मस्मार नहीं किया जा सकता था। जिस किले को तबाह करने के लिए सुल्तान ने 500 सिपाहियों की मंजूरी दी, उस किले के अंदर हम वक्त 3000 से 5000 तक जान निसार बातनी मुकीम रहते थे। दरअसल ये सब कुछ सादुल मुल्क के मशवरे से हुआ था। वही पहले इस्फहान फौज भेजने की मुखालफत करता रहा और फिर उसी ने खुद बादशाह को 500 सिपाही भेजने की सिफारिश की। यह फिल हकीकत ऊंट के मुंह में जीरा डालने वाली बात थी। बातनियों के नाकाबिले तस्खीर किलों का एक सिलसिला था।
باطنی شہروں پر قابض ہو کر نہ رہتے تھے، وہ پہاڑیوں اور بلند مقامات پر موجود فوجی نوعیت کے قلعوں پر قبضہ کر لیتے اور اپنے مرد و زن سمیت وہیں رہتے۔ مقبوضہ قلعوں کا یہ سلسلہ اصفہان سے لے کر قزوین تک ایک لڑی کی صورت پھیلا ہوا تھا، چنانچہ ممکن نہیں تھا کہ بادشاہ کی صرف 500 نفوس پر مشتمل فوج قلعہ دزکو کا کامیاب محاصرہ کرتی۔ ابو سلیم بغدادی اگرچہ اتنی تھوڑی تعداد میں فوج کی منظوری سن کر مطمئن نہ تھے، لیکن انہوں نے امید کا دامن نہ چھوڑا اور یہ سوچ کر کہ اصفہان کے گورنر سیف الدولہ کے لیے یہ اجازت ہی کیا کم ہے کہ وہ قلعہ دزکو پر حملہ کر دے۔ سچی بات تو یہ تھی کہ ابو سلیم دربار سلطنت میں وارد ہی محض اجازت نامہ لینے کی غرض سے ہوئے تھے۔ اصفہان میں حاکم شہر کے پاس اپنی اتنی فوج تھی کہ اگر اسے دارالسلطنت سے قلعہ دزکو پر حملے کی اجازت مل جاتی تو وہ از خود یلغار کر کے قلعہ دزکو کے باطنیوں کو شکست دے سکتا تھا۔ یہی سوچ کر ابو سلیم چپ ہو رہے۔ 3 روز بعد ان کی روانگی طے پائی، لیکن کون جانتا تھا کہ ان 3 روز میں کیا ہونے والا ہے۔ دراصل شیخ الجبل نے ابو سلیم بغدادی کی شدید مخالفت کا شہرہ سن کر 2 ماہ قبل ہی ابو سلیم بغدادی کو ختم کر دینے کا فیصلہ کر لیا تھا، لیکن خوش قسمتی سے ٹھیک اس روز جس روز ایک خطرناک فدائی ابو سلیم کے قتل کا حلف اٹھائے ابن عطاش کے سامنے نمودار ہوا تھا، ادھر ابو سلیم بغدادی اصفہان سے رے کی جانب چل دیے تھے۔ شیخ الجبل کا حکم یہ تھا کہ ابو سلیم کو مجمع عام میں قتل کیا جائے تاکہ باطنیوں کی شدید مخالفت کرنے والوں کے حوصلے ٹوٹ جائیں۔ ابو سلیم باطنیوں کے شدید ترین مخالف تھے، وہ حسن بن صباح کے ہم اثر تھے اور باطنیوں کے بارے میں بعض ایسی باتیں بھی جانتے تھے جنہیں فی الحقیقت باطنیوں کی کمزوریاں کہا جا سکتا تھا۔ ابو سلیم کی خبریں اصفہان سے آئے روز قلعہ الموت پہنچتی رہی، یہاں تک کہ شیخ الجبل کو ابو سلیم کے قتل کا حکم صادر کرنا پڑا اور ایک قیمتی فدائی اس کام کے لیے مقرر کیا گیا کہ وہ مجمع عام میں ابو سلیم بغدادی کا سر کاٹ دے۔ آج سے 3 روز بعد ابو سلیم بغدادی اصفہان جانے والے تھے، لیکن کل کیا ہونے والا تھا یہ کس کو خبر تھی؟ اگلے روز جمعۃ المبارک کا دن تھا۔ مدرسہ نظامیہ کے طلباء نے ابو سلیم بغدادی کی اصفہان واپسی کی خبر سنی تو مل کر یہ فیصلہ کیا کہ اس جمعۃ المبارک کے موقع پر مدرسہ نظامیہ کی بڑی جامع مسجد میں درویش صفت ابو سلیم بغدادی کا آخری خطاب رکھا جائے۔ وہ اس خطاب کو آخری اس لیے کہہ رہے تھے کہ اس کے بعد ابو سلیم واپس اصفہان چلے جاتے، لیکن خالق کائنات نے ابو سلیم کے اس خطاب کو حقیقی آخری خطاب میں بدل دیا۔ جامع مسجد کھچا کھچ بھری ہوئی تھی۔ سب سے اگلی صف میں لائتس بڑے پر اشتیاق انداز میں بیٹھا تھا۔ اب اس کا نام لائتس لاما کی بجائے لائتس احمد ہو چکا تھا اور اپنے لیے یہ نام اس نے خود پسند کیا تھا۔ اس نے اپنے نام کے ساتھ احمد کا سابقہ جوڑ دیا تھا۔ طلباء کے چہروں پر اشتیاق دکھائی دے رہا تھا۔ سارا مدرسہ ابو سلیم کو بے حد پسند کرتا تھا، ایک تو ان کی مسکراتی ہوئی شخصیت اور دوسری سادگی، ان 2 چیزوں نے مل کر انہیں بے پناہ ہر دل عزیز بنا دیا تھا۔ مدرسے کے طلباء نے بڑی محبت کے ساتھ ابو سلیم کو خطبہ جمعہ کے لیے آمادہ کیا تھا۔ خطاب کا وقت ہوا تو ابو سلیم نمودار ہوئے۔ وہ طلباء کی بھیڑ میں سے گزر کر ممبر کے نزدیک آ گئے، لیکن کسی کو پتہ ہی نہ چلا۔ دراصل ان کا سادہ لباس اور درویش مزاجی انہیں عام انسانوں میں گھلا ملا ظاہر کرنے کے لیے کافی تھی۔ سب طلباء ان کے احترام میں کھڑے ہو گئے۔ ابو سلیم ممبر پر تشریف لائے اور مذہب باطنی کے عقائد اور ان کی ریشہ دوانیوں پر روشنی ڈالنے لگے۔ ٹھیک اس وقت جب وہ حسن بن صباح کے واقعات سنا رہے تھے، مجمع سے ایک لمبا تڑنگا نوجوان جو حلیے سے مدرسہ نظامیہ کا ہی طالب علم دکھائی دیتا تھا، کسی تیر کی طرح نکلا اور پلک جھپکنے کی دیر میں ممبر تک جا پہنچا۔ ایک لمحے کے لیے تو کسی کی سمجھ میں ہی کچھ نہ آیا کہ کیا ہو رہا ہے۔ لائتس بری طرح بوکھلا گیا اور بے اختیار اپنی جگہ پر اٹھ کھڑا ہوا، لیکن اس سے پہلے کہ وہ آگے بڑھتا، خطرناک فدائی اپنا کام کر چکا تھا۔ فدائی کا نوکدار خنجر ابو سلیم کی گردن پر کسی تیز دھار چھری کی طرح چل چکا تھا۔ جمعے کی نماز کے لیے آیا ہوا سارا مجمع یک لخت ہکا بکا رہ گیا۔ ہر شخص جہاں تھا ایک بار تو وہیں کسی پتھر کی طرح جم گیا۔ یہ صرف لائتس تھا جو آسمانی بجلی کی طرح حملہ آور فدائی پر جھپٹا اور اسے زمین پر گرانے میں کامیاب ہو گیا، لیکن فدائی بھی گویا چھلاوا تھا۔ وہ آنے واحد میں دوبارہ اٹھا اور اگلی صف کے سامنے سے ایک طرف کو بھاگ نکلا۔ لائتس کے پاس وقت صرف لمحوں میں تھا۔ اسے ابو سلیم کی مدد کے لیے جانا چاہیے تھا یا قاتل فدائی کے تعاقب میں۔ اس نے ایک لمحے میں فیصلہ کیا کہ ابو سلیم کو بچانے کے لیے تو سینکڑوں نوجوان موجود ہیں، لیکن فدائی کے تعاقب میں کوئی نہیں، تو وہ بھی فدائی کے تعاقب میں لپکا۔ فدائی کی رفتار سر پر دوڑتے ہوئے گھوڑے جیسی تھی۔ لائتس کو اپنی آخری حد تک زور لگانا پڑا۔ لائتس کسی چیتے کی طرح لمبی لمبی چھلانگیں لگاتا ہوا دوڑتے ہوئے فدائی کے عقب میں جا پہنچا۔
فدائی اس وقت تک مسجد کے صحن کی چھوٹی سی دیوار عبور کرنے کے لیے چھلانگ لگا گیا۔ وہ دیوار کے اوپر سے کسی پرندے کی طرح اڑتا ہوا دوسری طرف جا گرا، لیکن لائتس تو پہلے ہی کسی چیتے سے زیادہ چست نوجوان تھا۔ لائتس نے اس سے بھی لمبی چھلانگ لگائی اور دیوار کے اوپر سے اڑتا ہوا ٹھیک فدائی سے ایک لمحہ بعد اسی جگہ جہاں تھوڑی دیر پہلے فدائی گرا تھا آ رکا۔ اب لائتس فدائی سے صرف 2-4 قدم ہی پیچھے تھا۔ فدائی کو اپنی جان بچانے کے لالے تھے۔ وہ اپنا تمام تر تجربہ صرف کرتے ہوئے فرار ہو رہا تھا، لیکن لائتس کو ابو سلیم کے قاتل کو پکڑنا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ وہ بھی اپنی زندگی کی سب سے زیادہ تیز دوڑ اسی وقت لگا رہا تھا۔ مسجد بہت پیچھے رہ گئی تھی اور دونوں دوڑتے ہوئے کافی دور تک نکل آئے۔ فدائی جان بوجھ کر ایسے راستوں پر دوڑ رہا تھا جہاں آنے جانے والوں کی تعداد کم تھی۔ یہ وہی فدائی تھا جو تقریباً 1 ماہ قبل ابن عطاش کے پاس آیا تھا، اور اس نے ابن عطاش کو دعوت خانے سے متعلق شیخ الجبل کا پیغام دینے کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا تھا کہ اسے ابو سلیم بغدادی کے قتل پر مامور کیا گیا ہے۔ اس نے یہ بھی بتایا تھا کہ اسے ابو سلیم بغدادی کو مجمع عام میں قتل کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ فدائی بھاگتا بھاگتا ایک ایسی گلی میں آ پہنچا جو بالکل سنسان پڑی تھی۔ اس گلی میں پہنچتے ہی وہ تھوڑا سا دوڑنے کے بعد یکلخت رک گیا، لیکن لائتس کو اس کے اس طرح یکلخت رکنے کی ذرا بھر توقع نہ تھی۔ چنانچہ لائتس فوری طور پر خود کو نہ روک سکا اور کسی طوفان کی طرح فدائی کے پاس سے نکلتا چلا گیا۔ بہت ممکن تھا کہ فدائی کا خنجر اس کا پیٹ چاک کر دیتا، لیکن لائتس نے عین وقت پر اپنا رخ کسی قدر موڑ لیا تھا۔ وہ فدائی کے پہلے حملے سے تو بچ گیا، لیکن فدائی کا لمبا اور نوکدار خنجر اب لائتس کے سامنے کسی شیشناک کی طرح چمک رہا تھا۔ دونوں بری طرح ہانپ رہے تھے۔ اس قدر تیز دوڑنے کی وجہ سے دونوں کے دل بھی بے پناہ رفتار کے ساتھ دھڑک رہے تھے۔ لائتس قطعی طور پر خالی ہاتھ تھا، جبکہ فدائی کے ہاتھ میں وہی سرخ دستے والا خنجر چمک رہا تھا جس سے اس نے ابو سلیم بغدادی کی جان لی تھی۔ اب وہ لائتس کے سامنے کھڑا کسی جانور کی طرح ہانپ رہا تھا، اور تقریباً یہ حالت لائتس کی بھی تھی۔ چنانچہ دونوں چند لمحے ایک دوسرے کے سامنے کھڑے آنکھوں ہی آنکھوں میں ایک دوسرے کا وزن تولتے رہے اور ہانپتے رہے۔ یہ توقف بھی محض 2-4 ثانیے پر ہی موقوف تھا، کیونکہ جو ہی لائتس کی نگاہ ابو سلیم بغدادی کے اس پاکیزہ خون پر پڑی جو ابھی تک فدائی کے خنجر کی نوک سے قطرہ قطرہ ٹپک رہا تھا، تو لائتس کے ذہن میں غصے کی آگ کے شعلے بھڑک اٹھے۔ لائتس اپنی جگہ سے اچھلا اور ہوا میں اڑتا ہوا یوں فدائی پر حملہ آور ہوا کہ اس کی دونوں ٹانگیں فدائی کے سینے پر پڑنے والی تھی اور وہ خود فدائی کے خنجر سے محفوظ تھا۔ یہ کرختائیوں کے اچھل کر حملہ کرنے کا ایک خاص انداز تھا۔ لائتس کو یوں اچھلتا دیکھ کر فدائی حیرت کا شکار ہوا ہی تھا کہ لائتس کی دونوں لاتیں فدائی کے سینے پر پڑی۔ فدائی کو اتنے زور کا دھچکا لگا کہ وہ کسی ستون کی طرح دھڑم سے زمین پر آ گرا۔ فدائی نے فوراً اٹھنے کی کوشش کی، لیکن اب لائتس اسے دوبارہ یہ موقع دینے والا نہیں تھا۔ لائتس نے اپنی جگہ پر کسی بندر کی طرح کلابازی کھائی اور اڑتا ہوا گرے ہوئے فدائی پر آ رہا۔ یہ خطرناک حرکت تھی کیونکہ فدائی کے ہاتھ میں تیز دھار خنجر تھا، لیکن لائتس فدائی کے ہاتھ میں مضبوطی سے تھمے خنجر کو بھولا نہیں تھا۔ وہ اسی طرح فدائی پر گرا کہ نیچے آتے ہوئے اس کا ایک ہاتھ فدائی کی خنجر والی کلائی پر پڑا اور دوسرا کوہنی صورت مڑا فدائی کے چہرے پر۔ یہ اتنی زوردار ضرب تھی کہ فدائی کی ناک ٹوٹ گئی اور اس کا چہرہ لہو سے بھر گیا۔ اب لائتس کا بایاں ہاتھ فدائی کی کلائی پر تھا۔ لائتس نے ایک زوردار جھٹکا دیا اور خنجر فدائی کے ہاتھ سے چھوٹ کر دور زمین پر لڑکتا چلا گیا۔ اب دونوں نہتے تھے۔ لائتس نے سمجھا کہ اس نے فدائی پر قابو پا لیا ہے، لیکن ٹھیک اسی وقت اسے اپنی پشت پر فدائی کے گھٹنے کی اتنی زوردار ضرب لگی کہ وہ اچھل کر دور جا گرا۔ اب فدائی کے لیے لڑنا غیر ضروری تھا، اس کا خنجر دور پڑا تھا۔ چنانچہ اس نے آؤ دیکھا نہ تاؤ اور ایک بار پھر لمبی گلی میں دوڑ لگا دی۔ لائتس کو بھی یہی توقع تھی، چنانچہ وہ پہلے سے بھی زیادہ قوت کے ساتھ اپنی جگہ پر اچھلا اور دوڑتے ہوئے فدائی کو پلک جھپکنے کی دیر میں پیچھے سے جا لیا۔ اگلے لمحے لائتس کا ہاتھ فدائی کے گریبان کی پشت پر تھا۔ دوڑتا ہوا فدائی ایک جھٹکے سے نہ صرف رکا بلکہ زمین پر آ گرا۔ اب لائتس اسے کوئی موقع نہ دینا چاہتا تھا، چنانچہ لائتس نے اس کو لاتوں پر رکھ لیا، لیکن فدائی بھی آسانی سے مات کھانے والا نہیں تھا۔ اس نے پوری قوت کے ساتھ الٹی کلابازی کھائی تو اس کی دونوں ٹانگیں زور سے لائتس کے کولوں پر آ لگی۔ قریب تھا کہ لائتس بھی گر پڑتا، لیکن اس نے بڑی ہمت کر کے خود کو سنبھالا اور ڈگمگا کر سیدھا ہو گیا۔ اب ایک مرتبہ پھر دونوں آمنے سامنے تھے۔ فدائی کی آنکھوں میں خون اترا ہوا تھا، اس کی ناک بری طرح پھٹ چکی تھی اور وہ کسی خون خوار درندے کی طرح گرا رہا تھا، لیکن لائتس اسے کوئی موقع نہ دینا چاہتا تھا۔ لائتس نے سیدھا ہوتے ہی اس پر تابڑ توڑ مکے برسانے شروع کر دیے۔ فدائی لائتس کے ہر مکے سے خود کو بچانے کی کوشش کر رہا تھا
और उसमें उसे कामयाबी भी हो रही थी कि अचानक लाइतस का एक जोरदार मुक्का उसके मुंह पर पड़ा और उसे यूं लगा जैसे किसी ने हथौड़े की मदद से उसका जबड़ा तोड़ दिया हो। वो चारों खाने चित जमीन पर आ गिरा। गालिबन उसकी आंखों के सामने सितारे नाच रहे थे। यही वजह थी कि वो फौरी तौर पर उठ ना सका। लाइतस के लिए इतना मौका काफी था। चुनाचे लाइतस ने पूरी महारत के साथ अपने पैर की एक ठोकर फिदाई की खोपड़ी पर इतनी जोर से मारी कि फिदाई के होश जाते रहे। फिदाई बेहोश हो चुका था। अबू सलीम बगदादी की शहादत आलम इस्लाम के लिए एक बहुत बड़ा सदमा थी। मदरसा निजामिया में सफ़े मातम बिछ गई। सुल्तान खुद बनफ्स नफीस मदरसा निजामिया में अबू सलीम बगदादी की मैयत और जाए हादसा देखने की गरज से वारिद हुआ था। सुल्तान के हमरा उसका वजीर सादुल मुल्क भी था। मदरसे में तुलबा की बातें करते हुए सुल्तान ने ख्वाहिश जाहिर की कि उसे लाइतस अहमद से मिलवाया जाए, जिसने खतरनाक फिदाई को जान पर खेल कर असीर किया था। बातनी फिदाई जिंदा गिरफ्तार ना हुआ करते थे। वो हमेशा गिरफ्तार होने से पहले खुदकुशी कर लिया करते थे। लेकिन बदकिस्मती से ये फिदाई गिरफ्तार होने से पहले लाइतस की जोरदार जरब खाकर बेहोश हो गया था। यही वजह थी कि उसे जिंदा सलामत गिरफ्तार कर लिया गया था। सुल्तान के मुहाफिज दस्ते ने बेहोश फिदाई को फौरी तौर पर हर ऐसी चीज से महरूम कर दिया जिसकी मदद से वो होश में आने के बाद खुदकुशी की कोशिश में कामयाब होता। और उस वक्त फिदाई शाही कैद खाने में दारोगा शाही की खास निगरानी में मौजूद था। सुल्तान की ख्वाहिश पर लाइतस 2 कदम आगे बढ़ा और सुल्तान के सामने पहुंचकर खिलाफे मामूल अस्सलामु अलैकुम कहा। सलातीन सल्जोक के दरबार में बादशाह के सामने ताजीम देने का रिवाज था। लाइतस ने अरबों के से अंदाज में सलाम कहा तो सल्जोकी सुल्तान मोहम्मद मुस्कुराहट के साथ चौंका। ये एक नई बात थी। उसने भी इस्लामी अंदाज में वालेकुम अस्सलाम कहा और लाइतस से मुसाफा के लिए हाथ बढ़ा दिया। लाइतस को मुसलमान बादशाह का यह अंदाज इतना अच्छा लगा कि वो सुल्तान पर फरेफ्ता हो गया। सुल्तान ने मुस्कुराते हुए लाइतस से बात की। माशाल्लाह, तुम्हारी जुर्रत और बहादुरी काबिल दाद है। हमारे अहद में ये पहला बातनी फिदाई है जो जिंदा गिरफ्तार किया जा सका है। हम गुज़िश्ता 7 साल से अगर किसी दुश्मन की तरफ से परेशान हैं तो वह बातनी है। अबू सलीम बगदादी आलम इस्लाम की माता थे। उनकी मौत पूरे आलम की मौत है। लेकिन तुम्हारे इकदाम से शायद हम इस फिदाई से कुछ उगलवाने में कामयाब हो जाएं। फिल हकीकत हम ये जानना चाहते हैं कि हमारे दरबार में काली भेड़ें कौन कौन सी हैं। अगर हमें फिदाई से इस तरह के राज मालूम हो गए तो हम समझेंगे कि तुमने पूरी सल्तनत सल्जोक पर एहसान किया है। क्या तुम इस मदरसे में तालीम हासिल करते हो? हम तुम्हारा वजीफा मुकर्रर करना चाहते हैं। लाइतस ने सुल्तान की बात सुनी तो पहले बड़े मुहज्जिब अंदाज में सुल्तान का शुक्रिया अदा किया और फिर कहा, सुल्तान मुअज़्ज़म, इसकी जरूरत नहीं। मैं अबू सलीम बगदादी मरहूम का मुंह बोला बेटा हूँ। यही वजह थी कि मैं उनके रिहायशी कमरे में उनके साथ मुकीम था। मैं मदरसे का बाकायदा तालिब इल्म नहीं हूँ। मुझे अभी 1-2 ज़ाती काम निपटाने हैं। इसके बाद मैं जामिया निज़ामिया बगदाद में जाकर बाकायदा तौर पर तालीम हासिल करने का इरादा रखता हूँ। सुल्तान के चेहरे पर बड़े खुशगवार तासुरात थे। वो बड़ी मीठी आंखों के साथ लाइतस की जानिब देख रहा था। लेकिन उसके पहलू में खड़ा सादुल मलिक न जाने क्यों लाइतस को सुलगती हुई नजरों के साथ देख रहा था। लाइतस ने सादुल मलिक की आंखों से निकलने वाली तपिश की लहरें अपने चेहरे पर महसूस की और दिल ही दिल में बुरी तरह चौंक गया, क्योंकि हाकिम शहर इस्फहान सैफुद्दौला की बातों से लेकर अबू सलीम बगदादी की बताई हुई तमाम बातों तक लाइतस ने यही सुन रखा था कि सादुल मलिक इस्फहान की जानिब फौज भेजने के हक में नहीं। आज जब उसने सादुल मलिक की आंखों में अपने लिए नफरत के शोले देखे तो उसके दिल में शक का बीज पकने लगा। उसे सुल्तान की अभी कही हुई बात याद आई कि वो दरबार में मौजूद काली भेड़ों से आगाह होना चाहता है। न जाने कैसे लाइतस के दिल में एक अजीब लहर आई और उसने सुल्तान की खिदमत में अर्ज की, सुल्तान मुअज़्ज़म, अबू सलीम बगदादी मरहूम की यही आरज़ू थी कि सल्तनत सल्जोक बातनियों के वजूद से पाक हो जाए। वो उम्र भर इसी कोशिश में मसरूफ रहे। वो अक्सर फरमाया करते थे कि सुल्तान मुअज़्ज़म के पहलुओं में भी बातनियों के आला कार हम वक्त मौजूद रहते हैं। मुझे तो कुछ अंदाजा नहीं कि वो ऐसा किस लिए कहा करते थे, लेकिन मैंने चाहा कि मैं उनकी शहादत के बाद उनका ये कौल आप तक पहुंचा दूं। चुनाचे मैंने ये जसारत की। लेकिन बादशाह उसकी बात सुनकर ज्यादा न चौंका। वो खुद जानता था कि उसके आसपास बातनियों के कारिंदे और जासूस मौजूद हैं। अलबत्ता सादुल मलिक की आंखें लाइतस की बात सुनकर यकलख्त फीकी पड़ने लगी। लाइतस ने दरअसल ये बात की ही इसीलिए थी ताकि वो सादुल मलिक पर पैदा होने वाला अपना शक दूर कर सके। सादुल मलिक बातनी था, हालांकि वो सल्तनत सल्जोक का वजीर आजम था, लेकिन बादशाह समेत सल्तनत का हर शहरी यही समझता था कि सादुल मलिक एक सच्चा मुसलमान और मुहिब्बे वतन वजीर है। सादुल मलिक बातनी था। यही वजह थी कि वो अबू सलीम बगदादी के कहने पर इस्फहान के लिए फौज भेजने की मुखालफत करता रहा। वो नहीं चाहता था कि इस्फहान में मौजूद बातनियों के मंसूबे पर कोई आंच आए या इब्ने अत्ताश के काम में कोई रुकावट पैदा हो।
دراصل اس کے دل میں ایک یہ خیال بھی تو تھا کہ اصفہان پر قبضہ مکمل ہوتے ہی شیخ الجبل اسے اصفہان کا گورنر بنا دے گا اور اس طرح گویا پہلی باطنی سلطنت کا وہ حکمران بن جائے گا۔ ایک لحاظ سے باطنی سلطنت تو 12ویں صدی میں مصر میں بھی قائم تھی، کیونکہ عقائد کے لحاظ سے مصر کا فاطمی خلیفہ بھی باطنی ہی تھا، لیکن مصر کے فاطمی یا کرامتی حسن بن صبا کی طرح اتنی گہری زیر زمین سرگرمیوں میں ملوث نہیں تھے۔ بے شک فامتی یا کرامتی جن کا مرکز مصر میں تھا کردار کے لحاظ سے سازشی، دغاباز، جھوٹے اور منافق تھے، لیکن حسن بن صبا کی جماعت چند قدم اور آگے بڑھ گئی اور یہ لوگ دوسرے مسلمانوں کے خفیہ قاتل بن گئے۔ عالم اسلام پر 10ویں، 11ویں، 12ویں اور 13ویں صدی جہاں اسلامی علوم کے معراج پر تھی، وہاں عالم اسلام کے لیے ان ایام میں سب سے زیادہ پریشانی گھر کے دشمنوں یعنی باطنیوں کی طرف سے ہی تھی۔ انہیں باطنی، کرامتی، فاطمی، ہفت امامی اور حشیشین کے نام سے جانے جاتے تھے۔ سلطان لائتس سے مل کر متاثر ہوا اور اس نے لائتس کو پیشکش کی کہ وہ جب چاہے کسی قسم کی استعانت کی غرض سے قصر سلطانی میں آ سکتا ہے۔ غروب آفتاب سے کچھ دیر بعد ابو سلیم بغدادی کے جسم کو سپرد خاک کر دیا گیا۔ اب لائتس ذاتی طور پر جش و پنج کا شکار تھا کہ کیا کرے۔ ایک تو ابو سلیم کی شہادت سے اصفہان کی طرف فوج بھیجنے کا کام بھی کھٹائی میں پڑ جانے کا اندیشہ تھا، اور دوسری طرف لائتس اسلامی سلطنت کے وزیر سعد الملک سے بھی بری طرح بدظن ہو چکا تھا۔ حالانکہ قلعہ الموت کی طرف روانہ ہونے کی اس کی تیاری مکمل تھی، لیکن وہ موجودہ حالات کی وجہ سے گم و گوں کا شکار تھا کہ فوری طور پر اپنی مہم پر روانہ ہو جائے یا کچھ دیر اور رکے۔ آج کی رات وہ کمرے میں اکیلا تھا۔ اس کے محبوب استاد اور شیخ مکرم ابو سلیم بغدادی کا جسم آج منو مٹی تلے میٹھی نیند سو چکا تھا۔ لائتس کو آج تنہائی بڑی شدت سے محسوس ہو رہی تھی اور اس کو نیند اپنی آنکھوں سے کوسوں دور محسوس ہو رہی تھی۔ وہ بستر پر لیٹنے کی بجائے کمرے کے فرش پر ٹہل رہا تھا اور مسلسل موجودہ حالات کی سنگینی، اصفہان کی طرف جانے والی فوج اور سعد الملک کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ اسے یوں لگا جیسے ابو سلیم بغدادی کا ادھورا چھوڑا ہوا کام اب اس کے سر آ پڑا ہے۔ ان تفکرات میں اسے یہ تو یکسر ہی بھول گیا کہ ایک روز پہلے اس کے ہم قبیلہ کرختائی سوداگر نے اسے دیکھ اور پہچان لیا تھا۔ رات بڑی آہستگی کے ساتھ بیتتی چلی جا رہی تھی اور لائتس گہری سوچوں میں گم کمرے کے فرش پر سر جھکائے ٹہل رہا تھا۔ مان اسے کمرے سے باہر کھٹکا سنائی دیا۔ یہ غالباً قدموں کی آواز تھی۔ اس وقت مدرسہ نظامیہ میں ہر کوئی سو چکا تھا۔ یہ شاید آدھی رات کا وقت تھا۔ قدموں کی آواز نزدیک آتے آتے لائتس کے دروازے پر آ کر رک گئی۔ آواز سے لگتا تھا کہ جیسے آنے والے افراد تعداد میں ایک سے زیادہ ہیں۔ لائتس کے ذہن میں خطرے کی گھنٹی بجی اور اس کی چھٹی حس پوری طرح بیدار ہو گئی۔ اس نے برق رفتاری کے ساتھ کمرے میں رکھی اپنی شمشیر اٹھائی اور اسے بے نیام کر کے دائیں ہاتھ میں تھام لیا۔ ٹھیک اسی لمحے دروازے پر دستک ہوئی۔ ٹھک ٹھک ٹھک۔ دستک کی آواز کے ساتھ ہی ایک جانی پہچانی آواز ابھری۔ لائتس احمد، دروازہ کھولو، میں داؤد ہوں، تمہارا ہم جماعت۔ مجھے تم سے استاد ابو سلیم کے بارے میں کوئی ضروری بات کرنی ہے۔ لائتس داؤد کی آواز کو پہچان تو گیا، لیکن اس کو اپنے استاد ابو سلیم کا کہنا ابھی تک یاد تھا، جنہوں نے کہا تھا کہ اس مدرسے میں کسی استاد پر باطنی ہونے کا شک نہیں کیا جا سکتا، لیکن طلباء میں باطنیوں کے کارندے ہو سکتے ہیں۔ لائتس نے داؤد کی بات پر اعتماد نہ کیا، لیکن پھر بھی اس نے داؤد کے لیے دروازہ کھولنے کا فیصلہ کر لیا، کیونکہ اگر آدھی رات کے وقت آنے والے لوگ باطنی تھے اور اس پر حملہ آور ہونا چاہتے تھے تو بزدلوں کی طرح کمرے میں چھپے رہنا لائتس کو کسی صورت اچھا نہ لگ سکتا تھا۔ لائتس ایک بہادر اور شجاع نوجوان تھا۔ دستک دوبارہ ہوئی۔ لائتس اٹھو، یہ میں ہوں، تمہارا دوست داؤد۔ تم گزشتہ دنوں میں میرے ساتھ میری ہی جماعت میں تعلیم حاصل کرتے رہے ہو، مجھے پہچانو، میں تم سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ دروازے کے باہر واقعی داؤد تھا، لیکن وہ یہ سمجھ رہا تھا کہ لائتس گہری نیند سو رہا ہوگا۔ اسے یہ معلوم نہیں تھا کہ لائتس نے قدموں کی چاپ سنی اور اسے معلوم ہو گیا تھا کہ آنے والے افراد ایک سے زیادہ ہیں۔ لائتس کو یقین تھا کہ باطنی قاتل اس پر حملہ کرنے کے لیے آ پہنچے ہیں۔ مان اسے سعد الملک کی سلگتی ہوئی آنکھیں یاد آئیں اور اس کے دماغ میں پے در پہ دھماکے ہونے لگے۔ بہت سی کڑیاں اسے ایک دوسرے کے ساتھ ملتی ہوئی دکھائی تھی۔ وہ گزشتہ جتنے دن سے یہاں مقیم تھا، ابن عطاش کے قاتل اس کا سراغ نہ لگا سکے تھے، لیکن جو ہی آج فدائی کو گرفتار کر کے وہ سعد الملک کی نظروں کے سامنے آیا، پہچان لیا گیا۔ سچی بات تو یہ تھی کہ سعد الملک لائتس کو نام سے جانتا بھی تھا، کیونکہ جب سے وہ ابن عطاش کے قلعہ دسکو سے فرار ہوا تھا، اس کی شہرت، حلیہ اور نام بڑے بڑے باطنیوں تک پہنچا دیا گیا۔ اسے یقین تھا اس مرتبہ باطنی اسے گرفتار نہیں کریں گے، بلکہ براہ راست جان سے مارنے کی کوشش کریں گے، لیکن خود بھی تو کم غصے میں نہیں تھا۔ ابو سلیم بغدادی کا قتل اس کی آنکھوں کے سامنے ہوا تھا۔ وہ منظر ہر لمحہ اس کے دل و دماغ میں گردش کرتا رہا تھا۔ اب جو ہی اسے محسوس ہوا کہ طالب علم داؤد کے ہمراہ آنے والے باطنی قاتل ہیں، وہ خوف زدہ ہونے کی بجائے اور زیادہ مشتعل ہو گیا۔
चुनाचे उसने आगे बढ़कर दरवाजे की कुंडी हटा दी और फिर उसकी तवक्को के ऐन मुताबिक 3-4 नकाबपोश नौजवान आंधी और तूफान की तरह कमरे में दाखिल हो गए। उनके हाथों में बरहाना शमशीरें थी। वो जो ही कमरे में दाखिल हुए ये देखकर हैरान रह गए कि लाइतस कमरे में मौजूद नहीं था। उसके बिस्तर पर अलबत्ता उसका लिहाफ इस तरह रखा था जैसे कोई लेटा हो। ये कैसे हो सकता था? अगर बिस्तर पर कोई लेटा था तो उनके लिए दरवाजा किसने खोला था? यही सोचकर वो नकाबपोश नौजवान, जो हकीकत में दाऊद था और बातनी तहरीक से वाबस्ता था, बिस्तर की जानिब बढ़ते बढ़ते रुक गया और उसने किसी कदर हिज़ानी अंदाज में अपने साथियों से कहा, दरवाजे के पीछे देखो, दरवाजे के पीछे देखो। मुझे यकीन है वो कवाड़ खुलने के बाद कवाड़ के पीछे छुप गया है। कमरे में ज्यादा रोशनी नहीं थी। एक ही शम्मा थी जो अबू सलीम की किताबों वाली तिपाई के एक कोने पर जल रही थी। दरवाजे का कवाड़ तारीकी में था। जो ही दाऊद की बात खत्म हुई, लाइतस आंधी और तूफान की तरह कवाड़ के पीछे से निकला और अपनी एक शमशीर के साथ उन 4 शमशीरों पर हमलावर हो गया। रात के सन्नाटे में लोहे से लोहा टकराने की आवाज बुलंद हुई तो दूर तक सुनी जाने लगी। लाइतस पर हमला करने वाले लाइतस से ज्यादा माहिर शमशीर जन थे, लेकिन हमले में पहल करने की वजह से अभी तक लाइतस उन चारों पर भारी पड़ता दिखाई दे रहा था। इसी असना में उसकी तलवार का एक वार एक नकाबपोश के कलेजे से पार हो गया। लाइतस अभी अपनी तलवार खींच ही ना पाया था कि उस पर दूसरे नकाबपोश ने एक काटदार वार किया। खुशकिस्मती से ठीक उसी वक्त लाइतस ने पहलू बदला और दुश्मन की तलवार का वार उसके बाएं बाजू पर जख्म लगाता हुआ खता हो गया। वो अगर ऐन वक्त पर पहलू ना बदलता तो दुश्मन की तलवार उसे गर्दन से लेकर टांगों तक दरमियान से चीर देती। वार बहुत कारी था। चुनाचे दुश्मन की तलवार अपने ही जोर में जमीन के साथ जा टकराई और लाइतस को सीधा होने का मौका मिल गया। अब बाकी मांदा तीनों नकाबपोश उस पर पे दर पे हमले कर रहे थे। वो हर वार बचाने की कोशिश में पूरी तरह कामयाब भी नहीं हो पा रहा था। उसे शमशीर जनी की तरबियत लिए अभी चंद ही रोज गुजरे थे। नकाबपोशों की कोई न कोई तलवार उसके बदन को छू जाती और उसके जिस्म पर कहीं न कहीं गहरी खराश लगा देती। लाइतस बदस्तूर जख्मी होता रहा, लेकिन उसने हिम्मत न हारी और नकाबपोशों के ज्यादा कारी वार अपनी तलवार या अपनी झुकाइयों से खता करने में कामयाब होता रहा। लाइतस का लिबास सर से पैर तक लहू से दागदार हो चुका था। उसका पूरा बदन लहू लहान था। करीब था कि वो जख्मों की ताब ना लाते हुए हमलावरों के सामने हिम्मत हार देता कि उसी असना में बाहर दौड़ते हुए कदमों की आवाज सुनाई दी और फिर अगले लम्हे मदरसे के पहरेदार बरहाना शमशीरें लिए लाइतस की मदद को आ पहुंचे। आने वाले पहरेदार तादाद में ज्यादा थे। चुनाचे पलक झपकते ही उन्होंने तीनों नकाबपोशों को अपनी शमशीरों पर रख लिया। लाइतस जख्मी हालत में भी चीख चीख कर पहरेदारों से ये कहता रहा कि इन्हें जिंदा गिरफ्तार करो, इन्हें जिंदा गिरफ्तार करो, लेकिन पहरेदार गालबन अपने होश में नहीं थे। उन्होंने आन की आन में तीनों नकाबपोशों को मौत की नींद सुला दिया। उस वक्त तक कमरा कई लोगों से भर चुका था। आसपास के कमरों से बाज असातिज़ा और तलबा भी इस साहने को अपनी आंखों से देख चुके थे। पहरेदारों ने नकाबपोशों के नकाब हटाए तो मालूम हुआ कि एक नौजवान दाऊद मदरसा निजामिया का तालिब इल्म था, जबकि बाकी 3 शक्लो सूरत से इस्फहानी बाशिंदे दिखाई पड़ते थे। किसी ने कहा ये फिदाई थे, लेकिन लाइतस की कराहती हुई आवाज सुनाई दी, नहीं, ये फिदाई नहीं थे। फिदाइयों को बहुत कीमती समझा जाता है। वो बड़े बड़े लोगों का कत्ल करते हैं। इनकी मखसूस निशानी इनका सुर्ख दस्ते वाला खंजर है। ये चारों आम बातनी सिपाही थे। यकदम सबकी निगाहें लाइतस की तरफ उठ गई। वो सबके बीच खड़ा अपने खून से चप चप करते हुए लिबास को दुरुस्त करने की कोशिश कर रहा था। उसका काफी खून बह चुका था, लेकिन ये उसकी अंदरूनी शक्ति थी कि वो अभी तक अपने पैरों पर तंदुरुस्त और तवाना खड़ा दिखाई दे रहा था। लेकिन सब ने लाइतस की हालत देखी तो बौखला गए। किसी बुजुर्ग उस्ताद ने कहा, अरे ये तो बहुत जख्मी है, इसे फौरन शिफाखाने पहुंचाना चाहिए। चलो चलो देर मत करो, इसे मदरसा के शिफाखाने की तरफ ले चलो। चुनांचे कुछ देर बाद लाइतस मदरसे के शिफाखाने में एक मसहरी पर लेटा मदरसे के तबीबों से मरहम पट्टी करवा रहा था। उसके जिस्म पर जगह जगह गहरे जख्म आए थे और शिफाखाने तक पहुंचते पहुंचते उसका काफी से ज्यादा खून भी बह गया था। चुनांचे तबीबों की दी हुई दुआओं के असर और ज्यादा खून बह जाने की वजह से लाइतस के दिमाग पर गनूदगी छाने लगी। कुछ ही देर बाद वो सो चुका था। अगले रोज बातनी कातिलों के लाइतस पर हमले की खबर पूरे शहर में फैल गई। सुल्तान मोहम्मद बिन मलिक शाह अगले रोज भी खुद बनफ्से नफीस चलकर मदरसा निजामिया में आया और मदरसा के शिफाखाने में जाकर लाइतस से मुलाकात की। उसने मदरसे की इंतजामिया को हिदायत की कि इस नौजवान को कसर सुल्तानी के शाही शिफाखाने में पहुंचा दिया जाए, क्योंकि लाइतस की हालत देखकर वो दिल ही दिल में खासा मलूल हुआ था। सुल्तान लाइतस के बारे में हुक्म देकर वापस चला गया और फिर ठीक उसी वक्त जब एक शाही घोड़ा गाड़ी में लाइतस को कसर सुल्तानी के शाही शिफाखाने की तरफ ले जाया जा रहा था, मदरसे के सदर दरवाजे से एक खूबरू नौजवान मदरसे में दाखिल हो रहा था।
یہ رئیسہ محل نادرہ بیگم کا قاصد تھا اور اس کے خاص اعتماد کا آدمی۔ کافی دن ہوئے رئیسہ محل نے لائتس کی طرف سے کوئی خبر نہ سنی تھی۔ اسے یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ لائتس اپنی مہم پر روانہ ہوا یا ابھی تک مدرسہ نظامیہ میں ہی موجود ہے۔ دراصل لائتس نے خود رئیسہ محل سے رابطہ کرنے کی کوئی کوشش نہ کی تھی۔ اسے معلوم تھا کہ رئیسہ محل باطنیوں کی نگرانی میں ہے، لیکن رئیسہ محل جب کئی دن تک اس کے خیالات میں ڈوبی رہی تو بالآخر تڑپ اٹھی اور اس نے اپنے با اعتماد خادم کو لائتس کا حال احوال معلوم کرنے کی غرض سے رے بھیج دیا۔ یہ قاصد اپنے ساتھ مزید اشرفیاں اور قیمتی چیزیں بھی لایا تھا۔ لائتس کی سواری قصر سلطانی کی جانب نکل گئی، جبکہ نوجوان مدرسے میں داخل ہو کر کسی ایسے شخص کو ڈھونڈنے لگا جو اسے لائتس کی بابت بتاتا۔ اسی اثنا میں اسے مدرسے کا طالب علم اپنی جانب آتا دکھائی دیا۔ نادرہ کا خادم بھی اس کی جانب بڑھا اور اس کے نزدیک پہنچ کر نادرہ کے خادم نے جب اس سے لائتس کی بابت دریافت کیا تو طالب علم کی آنکھوں میں حیرت کی جھلک دکھائی دی۔ طالب علم نے سر سے پاؤں تک نادرہ کے خادم کو شک بھری نگاہوں سے دیکھا، لیکن زیادہ پوچھ گچھ کرنے کی بجائے بڑے عامیانہ سے انداز میں خادم سے کہا، یہاں ایک دن میں 2 عظیم انسانوں پر حملہ کر دیا گیا ہے۔ کل خطاب جمعہ کے وقت ابو سلیم بغدادی شہید کر دیے گئے اور آج رات وہی نوجوان جس کا تم پوچھتے پھر رہے ہو باطنی قاتلوں کے حملے سے بال بال بچ گیا۔ وہ بری طرح زخمی اور لہو لہان ہے۔ تم نے ابھی جس سواری کو یہاں سے نکلتے دیکھا اس میں زخمی لائتس کو ہی شاہی شفا خانے کی جانب لے جایا جا رہا تھا۔ لیکن تم کون ہو؟ میں قرقستان سے آیا ہوں، لائتس کے گھر سے، اور لائتس کے لیے رقم اور کچھ سامان لایا ہوں۔ نادرہ کے خادم نے انتہائی پریشانی کے عالم میں وہی رٹا رٹایا جملہ بولا جو اسے نادرہ بیگم نے سکھایا تھا۔ خادم کی حالت غیر تھی۔ وہ جس قیمتی انسان سے ملنے آیا تھا اس کے زخمی ہونے کی خبر پاتے ہی وہ بری طرح گھبرا گیا۔ اس نے طالب علم کا ہاتھ تھاما اور کہا، بھائی خدا کے لیے مجھے تفصیل کے ساتھ بتاؤ کیا واقعات پیش آئے تاکہ میں لائتس کے باپ کو مطمئن کر سکوں۔ میں ان کا خاندانی خادم ہوں۔ اب طالب علم کا شک دور ہو چکا تھا۔ وہ نادرہ کے خادم کے ساتھ چل کر گھاس کے میدان میں جا بیٹھا اور نادرہ کے خادم کو لائتس کے ساتھ پیش آنے والے تمام واقعات کی تفصیل بتانے لگا۔